दोस्तों के हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ ला चुके हैं, क्योंकि बहुत से उलमा का ये मानना है कि हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम खुरासान की फ़ौज में भी शामिल होंगे। और सिर्फ यही नहीं बल्कि ईरान, अमेरिका और इसराइल के दरमियान जो मौजूदा कशीदगी है वो भी इसी पेशगोई का हिस्सा है। इन तमाम तर सवालों की दोस्तों हकीकत क्या है, आज की इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। आज दुनिया के सारे मुसलमानों की नजरें सिर्फ एक इंसान पर टिकी हुई है, महदी। दोस्तों मशरिक़ वुस्ता इस वक्त बारूद के ढेर पर बैठा हुआ है और ख़ास तौर पर ईरान की सरजमीन अब पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बन चुकी है। तकरीबन हर रोज़ खबरें बताई जा रही हैं कि अमेरिका और इसराइल हमले की तैयारी कर रहे हैं और वो ईरान को मुसलसल धमकियां दे रहे हैं। लेकिन दोस्तों जो लोग सिर्फ दो मुल्कों के दरमियान ये तनाज़ा समझते हैं वो एक संगीन गलत फहमी में मुब्तला हैं, क्योंकि दोस्तों ये महज तेल के वसाइल पर कब्जे की लड़ाई नहीं बल्कि ये वो अजीम फितना है जिसका हमारी दीनी किताबों और अहादीस मुबारका में तकरीबन 1400 साल पहले जिक्र फरमा दिया गया है। इसी लम्हे दोस्तों ईरान के अंदर से ऐसी रिपोर्टें सामने आ रही हैं जो दुनिया भर के उल्मा और दानिश्वरों को हिला कर रख रही हैं। एक तरफ जंग के स्याह बादल छा रहे हैं और दूसरी तरफ ये दावा किया जा रहा है कि हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम पहले ही इस दुनिया में तशरीफ़ ला चुके हैं और वो ये मानते हैं कि ईरान ही वो बाबरकत सरजमीन है जहाँ से उनका ज़हूर होगा। इन तमाम तर हक़ाइक़ से पर्दा उठाएंगे और देखेंगे कि ईरान में बिल्कुल क्या हो रहा है और जो इसे दीगर इस्लामी ममालिक से मुमताज़ कर रहा है, और क्या वो सदियों से मुंतज़िर वाक़या जो है वो आ चुका है। दोस्तों सबसे पहले जो है हमें ईरान की मौजूदा सूरत हाल को खुली आंख से देखना चाहिए, क्योंकि हर अखबार उठाएं या सोशल मीडिया की कोई पोस्ट स्क्रॉल करें या मेन स्ट्रीम मीडिया पे खबरें सुनें तो आपको साफ नज़र आएगा कि इस वक्त दुनिया की जो काफिर ताकतें हैं, चाहे वो अमेरिका हो या इसराइल हो या उनके इत्तेहादी, सब मुत्तहद होकर एक ही मुल्क पर नज़रें जमाए हुए हैं। असल सवाल यह है कि ईरान में ऐसी क्या चीज़ है जो इन टेक्नोलॉजी से लैस और एटमी हथियारों वाले सुपर पावर्स को एक अकेले मुल्क से इतना शदीद खतरा महसूस हो रहा है। इन सब की क्या वजह है दोस्तों? हकीकत में ईरान और इराक़ के बहुत से नामवर उल्मा और रूहानी शख्सियात जो हैं वो दोस्तों ये दावा कर रहे हैं कि हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ ला चुके हैं। इन दावों के मुताबिक वो कहते हैं कि वो फ़िलहाल पर्दे गैबियत में हैं या वो अवामी नज़रों से ओझल रहकर अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म का इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों उन उलमा का पुख्ता यकीन है कि वो इसी दुनिया में मौजूद हैं। ये दावा बहुत वज़न रखता है, क्योंकि जब हम अहादीस मुबारका का मुताला करते हैं तो पता चलता है कि हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर तब होगा जब ये दुनिया जुल्म व सितम, नाइंसाफ़ी और जुल्म व जवर से भर जाएगी। आज अगर हम आलमी नक्शा देखें तो मुसलमानों को कहीं चैन नहीं मिल रहा, मुख्तलिफ़ खित्तों में ममालिक में खून बह रहा है। ऐसी सूरत हाल में ईरान के रूहानी रहनुमा दावा करते हैं कि जो हस्ती इस जुल्म का ख़ात्मा फरमाएगी वो पहले ही दुनिया में आ चुकी है और बहुत जल्द, शायद हमारे तसव्वुर से भी जल्द, वो अवाम के सामने खुलकर सामने आ जाएंगे। दोस्तों ये पेशगोइयाँ बेबुनियाद नहीं समझी जा रही, बल्कि उन्हें ईरान की जारी मज़ाहमती जद्दोजहद से बराह रास्त जोड़ा जा रहा है। इससे एक अहम सवाल उठता है, ईरान ही क्यों? अगर इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर मक्के से होना है तो फिर ईरान की इतनी शदीद बहस क्यों हो रही है? दोस्तों इसे समझने के लिए हमें उन अहादीसों को देखना होगा जिनमें मशरिक से उठने वाली फ़ौज का जिक्र है। बहुत सी रिवायत में है कि मशरिकी सरजमीनों से जो अक्सर खुरासान के नाम से जानी जाती हैं उनसे स्याह झंडों वाली एक फ़ौज उठेगी। ये फ़ौज हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम की हिमायत करेगी और फिर ज़मीन की कोई भी ताकत उसे रोक ना सकेगी। यहाँ तक कहा गया है कि वो बैतुल मुक़द्दस में अपने झंडे गाड़ देंगे। दोस्तों अगर आज जोग्राफिया का जायज़ा लें तो कदीम खुरासान का बड़ा हिस्सा मौजूदा ईरान के अंदर आता है। सबसे अहम बात यह कि इस वक्त ईरान दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जो खुलकर इसराइल और अमेरिका का मुकाबला कर रहा है। दीगर इस्लामी ममालिक जो हैं दोस्तों या तो वो खामोश हैं या वो मुख्तलिफ समझौतों में फंसे हुए हैं, मगर ईरान की क़यादत और अवाम डट कर खड़े हैं। ये मज़ाहमत खुद इस बात की तरफ इशारा करती है कि शायद यही वो सरजमीन है जहाँ से हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम की फ़ौज की बुनियाद रखी जाएगी। उलमा इकराम ये समझते हैं कि इस सूरत हाल पर गहरी गौर व फिक्र की ज़रूरत है। गुज़श्ता बरसों में ईरान पर लगाई जाने वाली पाबंदियाँ देखें तो उनके साइंसदान शहीद किए गए, उनके रहनुमाओं को निशाना बनाया गया, फिर भी ये कौम झुकी नहीं बल्कि मज़ीद मजबूत और पुरअज़म होकर उभरी है। अमेरिका और इसराइल का जंगी जुनून दरहकीकत खौफ की बुनियाद पर है। दज्जाली क़ुव्वतें बाखूबी जानती हैं कि उन्हें किस से मुकाबला करना है। यहूदी रिवायात में भी एक मसीहाई हस्ती का जिक्र है और वो भी जानते हैं कि एक मुसलमान रहनुमा उठेगा
جو ان کے پورے نظام کو تہس نہس کر دے گا۔ بہت سے تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ اسرائیل کی ایران کے خلاف جو جارحیت ہے، اس لیے نہیں کہ وہ فوجی طور پر ایران سے ڈرتا ہے، بلکہ اسے اپنی کتابوں سے علم ہے کہ اس کی تباہی کا آغاز اسی خطے سے ہوگا جسے آج ہم سب ایران کے نام سے جانتے ہیں۔ اس لیے وہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے پہلے ان قوتوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں جو ان کے حامی بن سکتے ہیں۔ دوستو، ایک اور اہم نقطہ قابل ذکر ہے۔ قیامت کی جو چھوٹی نشانیاں ہیں دوستو، تقریباً یا تو وہ سب پوری ہو چکی ہیں یا ان کو ہم اپنی آنکھوں سے پورا ہوتا دیکھ رہے ہیں۔ وقت کا تیزی سے گزرنا، بے حیائی کا پھیلنا، بلند عمارتیں بننا اور صحیح علم ختم ہو جانا، سب کچھ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ اب صرف بڑی نشانیاں باقی ہیں۔ ایسے وقت میں جب ایران کے علماء کہہ رہے ہیں کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام ہمارے درمیان موجود ہیں اور اب صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کا انتظار ہے، تو دوستو یہ باتیں جو ہیں دل کو جھنجھوڑ کر رکھ دیتی ہیں۔ وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ایران کی موجودہ تیاریاں، اس کے میزائل پروگرام اور فوجی طاقت کسی خاص ملک سے لڑنے کے لیے نہیں، بلکہ اس عظیم فوج کا حصہ بننے کے لیے ہیں جس کی قیادت خود حضرت امام مہدی علیہ السلام کریں گے۔ دوسرے لفظوں میں، جو جنگی ماحول ہم دیکھ رہے ہیں وہ کوئی عام سیاسی تنازع نہیں، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بنایا ہوا نظام ہے جو اپنے آخری اور فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو چکا ہے۔ دوستو، آپ خود فیصلہ کیجئے، کیا 50 سے 100 سال پہلے موجودہ صورتحال ایسی تھی؟ بالکل نہیں۔ آج ٹیکنالوجی اپنی انتہا کو پہنچ چکی ہے اور اسی ٹیکنالوجی کے ذریعے جو ہے دوستو تجالی فتنہ ہر گھر میں داخل ہو چکا ہے۔ ایسے وقت میں اہل حق کو بھی ایک مرکزی طاقت کے مرکز کی ضرورت ہے۔ اس وقت ایران شیعہ اور سنی دونوں مفکرین کے لیے بحث کا بڑا موضوع بن چکا ہے۔ کچھ لوگ دوستو اختلافات کر سکتے ہیں مگر حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ میدان جنگ میں اگر کوئی سینہ سپر ہو کر کافر طاقتوں کا مقابلہ کر رہا ہے تو وہ صرف اور صرف ایران ہے، اور یہ حقیقت بہت سے لوگوں کو سوچنے پر یہ مجبور کر رہی ہے کہ وہ یقین کریں کہ اللہ کی مدد ضرور اس قوم کے ساتھ ہے جو دین کے دشمنوں سے لڑ رہے ہیں اور زبردست دباؤ کے باوجود نہیں جھکے۔ یہ بالکل ممکن ہے کہ انہی سے منتظر نجات دہندہ کا ظہور ہو، یا کم از کم ان کی مدد کرنے والی ابتدائی جو قوتیں ہیں وہ یہیں تشکیل پا رہی ہوں۔ اور دوستو، احادیث مبارکہ کی روشنی میں علماء نے ایک اور سنگین پیشگوئی کی ہے کہ آنے والے وقت میں ایک بہت بڑی جنگ چھڑے گی جسے الملحمۃ الکبریٰ کہا جاتا ہے، جس میں دنیا کی بڑی آبادی ختم ہو جائے گی۔ ایران اور اسرائیل کے درمیان موجودہ کشیدگی کو اسی جنگ کے شرارے سمجھا جا رہا ہے۔ آج جو میزائل اڑ رہے ہیں کل وہ ایٹمی جنگ میں بھی تبدیل ہو سکتے ہیں۔ اور دوستو، جب ایسا ہوگا اور دنیا میں تباہی پھیل جائے گی اور مایوسی عروج پر پہنچ جائے گی تو انسانیت کو نجات دلانے کے لیے کسی ذریعے کی شدید ضرورت ہوگی۔ ایران کے اندر سے اٹھنے والی یہ آواز کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لا چکے ہیں، در حقیقت اسی مایوسی کے اندھیرے میں امید کی ایک کرن ہے۔ دوستو، یہ دعویٰ اس لیے بھی زور پکڑ رہا ہے کہ موجودہ حالات میں کوئی ایک رہنما یا ملک پوری امت مسلمہ کو متحد کرنے کے قابل نظر نہیں آتا۔ نتیجے کے طور پر سب کی نظریں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے معجزے پر لگ گئی ہیں اور ایران اس امید کا مرکز بنتا جا رہا ہے۔ دوستو، ہمیں یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا معاملہ انتہائی راز میں رکھا گیا ہے تاکہ دجالی قوتیں انہیں نقصان نہ پہنچا سکیں۔ اگر علماء کہتے ہیں کہ وہ پیدا ہو چکے ہیں تو دوستو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ٹی وی پہ آ کر اعلان کر دیں۔ یہ ممکن ہے کہ ایران کی فوجی حکمت عملیاں، پراکسیز جنگیں اور شام و لبنان میں اثر رسوخ سب ایک بڑے منصوبے کا حصہ ہوں۔ وہ منصوبہ جو حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کے لیے زمین ہموار کر رہا ہے۔ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام آئیں گے اور اچانک سب ٹھیک ہو جائے گا، وہ غلطی پر ہیں۔ ان کے ظہور سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ زمین تیار کرے گا، قربانیاں دینی پڑیں گی، اور شاید ایران کے لوگ وہی قربانیاں دے رہے ہیں تاکہ جب حضرت امام مہدی علیہ السلام تشریف لائیں تو ان کے پاس ایک تیار فوج اور مضبوط بنیاد موجود ہو جو ان کے ساتھ کھڑی ہو سکے۔ دوستو، آپ کا دل حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ کیا آپ بھی مانتے ہیں کہ ایران ہی وہ سرزمین ہے جہاں سے امام مہدی علیہ السلام کی فوج ابھرے گی؟ اپنی رائے ضرور کھل کر اور ایمانداری سے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔